سے کہہ دو سچی دربار کی بولیے جنم دینے والے مات پتا کی آئیے بڑے پریم اور بھاؤ کے ساتھ میں نمن کریں ہاں جی ایسی لانا چاہیے ٹھیک ہے نا اٹھاؤ ہاتھ بالکل سیدھے اٹھا لو کنجوں سے کہے کرتے ہیں ہاں نا اور دونوں ہاتھوں کی تالیوں کی سیوا داری کرتے ہوئے اپنے گرو بھگوان کو نمن کرنا ہے اور کہیں گرو بن گیان نہ ہوے گرو ایسی وہ دولت ہے گرو بن گیان نہ ہوے گرو ایسی وہ دولت ہے پرکھ جو داس کی کر لے بدولت ہے گرو چرنوں میں بندن ہے جان جس نے سکھایا ہے گرو چرنوں میں بندن ہے جان جس نے سکھایا ہے میں مورکھ ہوں میں اجانی میں مورکھ ہوں میں اجانی جینے کا یہ 51 روپے کی ارضی ارداس ہمارے شیو آئیے شیو بچے کی ارداس اپنے ماتا پتا کے چرنوں میں آئی ہیں 51 روپے سے ارضی بھیج رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں سکل سنسار کے داتا تیرے بن کوئی نہ دوجا سکل سنسار کے داتا بل میں پارے تم نے لگایا ہے نام جب کھٹے کے ادبر میں پارے تم نے لگایا ہے میں مورکھ ہوں میں اجانی جینے کا مار دکھایا ہے گرو بولو بھگوان کی جائے
वाले वो भी अपने माता-पिता के चरणों में 101 रुपए की अरदास दे रहे हैं और कह रहे हैं क्या और पीपल पूजन में चला गुरु अपने के पास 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 और पीपल पूजे हरि मिले पीपल पूजन हरि मिले आदरणीय हमारे गुरु तुल्य हैं जो मुक्तेश्वर गांव से चलकर आए हैं आदरणीय राजीव दास जी महाराज भाई उनका भी आगमन हो गया है दरबार में बड़ी कृपा बरसती है बड़ा प्रेम अपार एक बार संत समाज के लिए ताली बजा दो जोरदार जोरदार ताली और स्वागत करें आज एक दो तीन चार झूठे हैं अगर सच्चा नाता है तो केवल परमात्मा का है जो ये बात मानते हैं एक बार हाथ उठाओ बिल्कुल सीधे सारी संगत हाथ उठाएं जो कुर्सियों पर विराजमान है साहब वो भी हाथ उठाएं और ताली बजाकर सेवादारी करें हे स्वागत का ये जग सारा आप का ही सहारा है हे स्वागत का ये जग सारा मना लो अपने गुरुवर को सब सतगुरु की माया है मना लो अपने सतगुरु को ये सब गुरुवर की माया है मैं मूर्ख हूँ मैं अज्ञानी हो मैं मूर्ख हूँ मैं अज्ञानी जीने का मार बोलिए अपने अपने जन्म देने वाले मात पिता की बोलिए सत